रात की खामोशी में हथौड़े की ठक ठक की आवाज गांव के सुनसान किनारे पर गूंज रही थी। दरिया के पार घने दरख्तों के दरमियान एक छोटा सा कच्चा मकान था, जहां अहमद लोहार रहता था। अहमद जवान, मेहनती और अकेला शख्स था। इसके वालिदैन फौत हो चुके थे, ना बीवी थी ना औलाद। दिन रात वो लोहा पिघला कर औजार बनाता और रात को दरिया के किनारे बैठकर आसमान को तकता। इसे लगता जैसे कोई इसे वहां से देख रहा हो। एक रात जब चांद पूरा था और दरिया के पानी में चमक दमक खेल रही थी, अहमद ने महसूस किया कि दरख्तों के पीछे से किसी औरत की हल्की सी हंसी सुनाई दी है। कौन है वहां? वो बोला, मगर जवाब न आया। इसने कंधे उचकाए, मगर वो हंसी फिर गूंजी, इस बार कुछ करीब से, जैसे कोई इसके पीछे खड़ा हो। अहमद ने पलट कर देखा तो उसकी सांस रुक गई। सामने एक लड़की खड़ी थी, मगर आम लड़की नहीं। इसकी आंखें नीलगों रोशनी में चमक रही थीं, बाल बादलों जैसे, और लिबास ऐसा जैसे हवा में बाना गया हो। मैं तुम्हें डराना नहीं चाहती अहमद, इसकी आवाज मध्यम मगर मीठी थी। अहमद हैरान रह गया और बोला, तुम कौन हो? वो मुस्कुराई, मैं जुलेखा हूं, जिनजादी, तुम्हारे दरिया के पार रहने वाले कबीले की हूं। मैं तुम्हें कई रातों से देख रही हूं। तुम्हारे हाथों से निकलता लोहा, तुम्हारा सब्र, तुम्हारी आंखों की रोशनी, तुम्हारे अंदर कुछ है जो बाकी इंसानों में नहीं है। अहमद ने पसीना पोंछा और बोला, जिनजादी, ये मजाक है ख्वाब? जुलेखा बोली कि मैं ऊना ख्वाब हूं ना मजाक, मैं हकीकत हूं और तुम्हें चाहने लगी हूं। अहमद के दिल की धड़कन तेज हो गई। वो डरा हुआ था, मगर जिनजादी की बातों में एक नरमी थी जो अजीब सा सुकून देती थी। ये मोहब्बत नहीं हो सकती, वो बोला, तुम जिन हो, मैं इंसान। जुलेखा के चेहरे पर उदासी छा गई। वो बोली, मोहब्बत किसी जिन्स अमिटी की मोहताज नहीं अहमद, मगर शायद तुम इंसानों को यह बात समझने में सदियां लग जाए। इसके बाद वो गायब हो गई, जैसे धुआं हुआ में तहलील हो गया हो। अगली रात अहमद के दिल में एक अजीब खलिश थी। इसने हथौड़ा छोड़कर दरिया के किनारे बैठना शुरू कर दिया। पानी में चांद का अक्स लरज रहा था। अचानक वही चांद जैसे हरकत करने लगा और जुलेखा नमूदार हुई। इस बार वो और भी हुसीन लग रही थी, जैसे रोशनी में ढल गई हो। अहमद बोला, तुम फिर आ गई? वो बोली, क्या तुम चाहते हो कि ना आऊं? अहमद खामोश हो गया। जुलेखा करीब आ गई। मैं तुम्हें खुश देखना चाहती हूं अहमद। तुम अकेले हो, तुम्हारे पास कोई नहीं। मैं तुम्हारी हो सकती हूं अगर तुम चाहो तो। अहमद के दिल में एक लम्हे को ख्याल आया, क्या वाकई ये मुमकिन है? वो बोला कि अगर तुम्हारा कबीला जान गया तो। जुलेखा की मुस्कुराहट बुझ गई और वो बोली, मेरे बाप जिन बादशाह जमरोद इंसानों से नफरत करते हैं, अगर उन्हें पता चला तो तुम्हारी जान खतरे में होगी। तो फिर तुम आना बंद कर दो। वो अहमद बोला, नहीं, मैं नहीं रुक सकती। जुलेखा ने आहिस्ता से कहा, अब मैं तुम्हारे बगैर जी नहीं सकती। अगले दिन गांव में अजीब खबरें फैल गईं। लोग कहने लगे कि रात को लोहार के मकान के पास रोशनी सी होती है और कुछ आवाजें आती हैं जैसे कोई गीत गाया जा रहा हो। कुछ ने कहा कि वो जिन्नात का साया है। अहमद ने इन बातों पर ध्यान नहीं दिया, मगर उसके दिल में खौफ सा बैठ गया। रात को जब जुलेखा आई तो इसने कहा, लोग बातें कर रहे हैं जुलेखा, अगर कुछ बुरा हुआ तो। जुलेखा हंसकर बोली कि मोहब्बत में डरने वाले नहीं जीतते अहमद। अब जुलेखा अक्सर आने लगी और वो काफी देर बैठे अपने आने वाली जिंदगी के ख्वाब बोनने लगे। वो अब साथ जीने मरने की कस्में खाने लगे। एक दिन जुलेखा ने पूछा कि अहमद, तुम मुझे छोड़ तो नहीं दोगे? अहमद ने इसे तंग करने के लिए मुस्कुराकर जवाब दिया कि हां, अगर तुमसे अच्छी कोई और मिल गई तो। जुलेखा ये सुनकर उदास सी हो गई। अहमद ने फौरन कहा कि पहले मेरी जिंदगी में कोई नहीं था, मगर अब तुम आई हो तो तुम्हारी जगह कोई नहीं ले सकता। अचानक आसमान पर बादल छा गए, बिजली चमकी और जमीन हिलने लगी। जुलेखा का चेहरा बदल गया, इसकी आंखें सुर्ख हो गईं, बाल हवा में उड़ने लगे। क्या हो रहा है? अहमद ने डर कर पूछा। जुलेखा बोली, मेरे बाप को खबर हो गई है, वो मेरे पीछे आ रहे हैं।
پھر تم اچھپ جاؤ، احمد چیخا، مگر زلیخا نے ہاتھ اٹھایا اور بولی، او میں تمہیں نقصان نہیں پہنچنے دوں گی، اگر وہ آئے تو تم پیچھے نہ ہٹنا، صرف میرا نام لینا۔ اچانک زوردار جھونکا آیا اور زمین پھٹ گئی، نیچے سے دھوئیں اور آگ کی لپٹیں نکلے، اس میں سے ایک خوفناک سایہ نمودار ہوا جس کے لمبے سینگ، سرخ آنکھیں اور گرجدار آواز تھی۔ زلیخا! وہ چیخا، تم نے ہماری نسل کی عزت خاک میں ملا دی، ایک انسان سے محبت کر کے۔ احمد نے ہاتھ میں لوہے کا ہتھوڑا مضبوطی سے پکڑ لیا۔ زلیخا چیخی، ابو آ، اسے مت مارو، میں نے اسے جادو سے نہیں دل سے چاہا ہے۔ جن بادشاہ زمرود ہنسا، دل؟ انسانوں کے دل کمزور ہوتے ہیں، وہ تمہیں چھوڑ دے گا جیسے باقی سب چھوڑ گئے۔ احمد آگے بڑھا اور بولا، ہوں میں اسے کبھی نہیں چھوڑوں گا، وہ چاہے جن ہو یا انسان، میرا وعدہ ہے۔ سینگوں والے سایہ زمرود نے چیخ کر ہاتھ اٹھایا، بجلی احمد کی طرف لپکی۔ زلیخا نے فوراً اس کے سامنے آ کر وہ وار سہ لیا، روشنی کی چمک سے سارا جنگل روشن ہو گیا۔ جب دھواں چھٹا تو احمد زمین پر گرا پڑا تھا۔ زلیخا زخمی حالت میں اس کے قریب جھک گئی اور بولی، میں تم سے محبت کرتی ہوں احمد، اگر میں گئی تو تمہیں بچا کر جاؤں گی۔ احمد نے اس کے ہاتھ تھام لیے اور بولا، نہیں، تم نہیں جاؤ گی، میں نے تمہیں اپنے دل میں بسا لیا ہے اور اپنی روح میں بھی، تم میری دعا ہو زلیخا۔ زلیخا مسکرائی، پھر میری آخری بات سن لو، جب تم اگلی بار آگ جلاؤ گے تو میں اس کے شعلوں میں تمہیں دیکھتی رہوں گی، اور جب تم ہتھوڑا چلاؤ گے تو تم میری آواز سنو گے۔ اس کے بعد وہ چمکدار روشنی میں تبدیل ہو کر آسمان میں جذب ہو گئی۔ جن بادشاہ زمرود نے احمد کی طرف دیکھا، تھوڑی دیر خاموش رہا اور بولا، تم نے آج محبت کا وہ ثبوت دیا ہے جو ہماری نسلوں میں کوئی نہ دے سکا، میں اپنی بیٹی کی قربانی رائیگاں نہیں جانے دوں گا۔ اچانک اس نے ہاتھ اٹھایا اور فضا میں کچھ پڑا۔ زلیخا روشنی کی طرح دوبارہ چمکی، مگر اس بار وہ انسانی روپ میں واپس آئی۔ احمد، اس نے کمزور سی آواز میں کہا۔ زمرود نے کہا، میں تمہیں انسان بنا رہا ہوں زلیخا، مگر ایک شرط پر، اگر کبھی تم نے اس کے ساتھ دھوکا کیا تو تم پھر کبھی اس دنیا میں نہیں رہو گی۔ زلیخا نے آہستہ سے سر جھکا کر کہا، میں وعدہ کرتی ہوں، اب میں صرف احمد کی ہوں۔ صبح ہوئی، لوگوں نے دیکھا کہ لوہار احمد کی جھونپڑی کے باہر ایک خوبصورت عورت بیٹھی ہے۔ وہ دونوں ساتھ بیٹھے تھے، وہ خاموش تھے مگر مطمئن تھے۔ احمد نے اپنی بھٹی جلائی، ہتھوڑا اٹھایا، ٹھک ٹھک کی آواز پھر گونجنے لگی، لیکن اب جب وہ لوہا پگھلاتا تو شعلوں کے اندر زلیخا کی آنکھیں چمک، جیسے کہہ رہی ہوں کہ میں اب تمہاری روح کا حصہ ہوں احمد، اور محبت کا لوہا کبھی زنگ نہیں کھاتا۔ دوستو، یہ کہانی ہمیں یہ سبق دیتی ہے کہ سچی محبت کسی ذات، جنس یا مخلوق کی محتاج نہیں ہوتی، اگر نیت پاک ہو تو آسمان اور زمین بھی جھوک جاتے ہیں۔